अब ये ऐलान कर दिया है कि 16 नवंबर 2025 को दिल्ली के रामलीला मैदान में तमाम मुसलमानों को जमा होना है। आखिरकार ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आने के बाद फौरन ये ऐलान क्यों करना पड़ा कि 16 नवंबर 2025 को मुसलमानों को दिल्ली के रामलीला मैदान में जमा होना है। इस पूरे मामले को जानने के लिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के इस प्रेस नोट को देखते हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के वक्फ तरमीमी एक्ट 2025 के फैसले पर मायूसी का इजहार करते हुए उसे नामुकम्मल और गैर तसल्ली बख्श करार दिया है। एक बयान में बोर्ड के तर्जुमान डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने यह बात कही है कि अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने चंद दफात पर हुक्म जारी किया है, लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और इंसाफ पसंद शहरियों को उम्मीद थी कि तमाम तरमीमात पर रोक लगा दी जाएगी। डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने मजीद कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने राहत तो दे दी, लेकिन बड़े आईनी खदशात को नजरअंदाज कर दिया है, जिससे हमें सख्त मायूसी है। उन्होंने मजीद कहा है कि कई अहम दफात जो बज़ाहिर पूरी बिरादरी की समझ के खिलाफ है और मुकम्मल तौर पर मनमानिया है, उन्हें अबूरी तौर पर नहीं रोका गया। हतमी फैसला आना अभी बाकी है, लेकिन हुकूमत के मुतासिबाना रवैये को देखते हुए बिरादरी को खदशा है कि इन दफात का गलत इस्तेमाल किया जाएगा। डॉक्टर इलियास ने मजीद ऐलान करते हुए ये बात कही है कि बोर्ड की वक्फ बचाओ मुहिम पूरी ताकत के साथ जारी रहेगी। इस मुहिम का दूसरा मरहला 1 सितंबर 2025 से शुरू हो चुका है, जिसमें धरने, एहतिजाजी मुजाहिरे, वक्फ मार्च, याददाश्तें पेश करना, क़यादत की गिरफ्तारियां, बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस और प्रेस कॉन्फ्रेंसें शामिल है। यह कौमी सतह के एहतिजाज 16 नवंबर 2025 को रामलीला मैदान दिल्ली में एक अजीमुशान रैली निकाली जाएगी, जिसमें पूरे मुल्क से अवाम शरीक होंगे। दोस्तों, वहीं दूसरी खबर के ताल्लुक से बात करें तो जमीयत उलमा हिंद के सदर हजरत मौलाना महमूद असद मदनी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर एक बड़ा बयान दिया है। आखिरकार मौलाना महमूद मदनी ने प्रेस नोट जारी करते हुए क्या कुछ कहा है, आइए उसे देख लेते हैं। जमीयत उलमा हिंद के सदर हजरत मौलाना महमूद असद मदनी ने वक्फ एक्ट 2025 के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट के अबूरी फैसले पर रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा है कि वक्फ बाय यूजर से मुताल्लिक अदालत का तबसरा हमारे लिए इंतहाई तशवीश का बाइस है, जिस पर संजीदा गौर व फिक्र करना जरूरी है। मौलाना मदनी ने कहा है कि हमारी तरफ से अदालत में इस कानून के मुताल्लिक कई संगीन खदशात पेश किए गए थे, जिनमें से एक ये था कि कलेक्टर या दीगर इंतजामी अफसरान को वक्फ जायदाद की नौइयत तय करने का गैर मामूली इख्तियार देना और वक्फ ट्रिब्यूनल का खात्मा मजहबी हुकूक में सरकारी मुदाखलत का जरिया बनेगा। ये एक हद तक इत्मीनान बख्श है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अबूरी रोक लगा दी है और दीगर कुछ मामलात में भी जुज़वी राहत तो जरूर दी गई है, लेकिन सबसे बड़ा और बुनियादी मसला वक्फ बाय यूजर का है। मौलाना मदनी ने कहा है कि सरकारी एदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में 4 लाख से जायद वक्फ जायदादें वक्फ बाय यूजर के जुमरे में हैं, इसलिए 1,19,000 मसाजिद और 1.5 लाख कब्रिस्तान की जायदादें भी इसी में शामिल है। उनमें से 80% से ज्यादा रजिस्टर्ड नहीं है। मौजूदा तरमीमी कानून ने वक्फ बाय यूजर को सरे से कलअदम करार दे दिया है और जुज़वी तरमीम के जरिए पहले से रजिस्टर्ड जायदादों को मुस्तस्ना करके ये तासुर देने की कोशिश की गई है कि कोई बड़ा नुकसान नहीं होगा। हालांकि ये तरमीम हमारे असल खदशे का हल नहीं हो सकती है। मौलाना मदनी ने मजीद कहा है कि वक्फ बाय यूजर को कानून से खारिज करना इस्लामी उसूल और सदियों पुरानी मजहबी रिवायत की खिलाफ वर्जी है। ये बराह रास्त मुसलमानों के मजहबी हुकूक पर ज़र्ब है, जबकि आईने हिंद ने इन हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत दी है। उन्होंने कहा है कि जमीयत का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि वक्फ एक खालिस दीनी व शरई मामला है। इससे मुताल्लिक कानून में ऐसी दफ़ात शामिल नहीं होनी चाहिए जो उसके मजहबी हैसियत को मजरूह करे या मुसलमानों के हक के मजहबी आज़ादी में रुकावट डाले। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट का ये अबूरी फैसला उस वक्त तक काबिल इत्मीनान नहीं कहा जा सकता जब तक वक्फ बाय यूजर को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़
نہ مل جائے۔ مولانا مدنی نے مزید افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ عدالت نے اپنے عبوری فیصلے کی پیرا 143 تا 152 میں جو تبصرہ کیا ہے اس سے وقف بائی یوزر کے تحفظ کا مسئلہ سنجیدہ ہو جاتا ہے، اور اس کی ضد میں زیادہ تر ہماری مساجد اور قبرستان کی جائیدادیں بھی ہیں۔ واضح رہے کہ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ وقف بائی یوزر کا خاتمہ یک طرفہ نہیں ہے، کیونکہ 1923 کے وقف ایکٹ سے ہی وقف کے اندراج کی شرط موجود تھی۔ اگر وقف جائیدادیں ایک صدی سے زائد عرصے تک رجسٹرڈ نہیں ہوئی تو اب شکایت نہیں کی جا سکتی۔ مولانا مدنی نے کہا ہے کہ جمعیت علماء اپنے وکلاء اور ملی اداروں کے ساتھ مل کر پوری سنجیدگی اور حکمت کے ساتھ یہ کوشش جاری رکھے گی تاکہ آئین ہند میں دیے گئے مذہبی آزادی اور اقلیتی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ دوستو وہی آپ کو بتاتے چلے کہ اتر پردیش ATS نے سنبل کی شاہی جامع مسجد کے پاس قائم کی گئی نئی پولیس چوکی میں فی الحال ATS یونٹ کھولنے کی بات کہی ہے۔ اس پر تبصرہ کرتے ہوئے سماج پارٹی کے رکن پارلیمان ضیاء الرحمان برق نے کہا ہے کہ مسلمان دہشت گرد نہیں ہے، وہ ملک کا وفادار ہے، اور جو دہشت گرد ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سنبل کو ATS یونٹ کی نہیں بلکہ یونیورسٹی، میڈیکل کالج اور کاروبار کی ضرورت ہے۔ حکومت کو اس جانب توجہ دینی چاہیے، کیونکہ ترقیات کاموں سے سبھی مذاہب کے لوگ فائدہ اٹھائیں گے اور مستقبل بہتر بنے گا۔ اتر پردیش ATS کے IG پریم گوتم چند روز پہلے سنبل کی پولیس کپتان کرشن کمار وشنوئی کو خط لکھ کر سنبل جامع مسجد کے پاس واقع نئی پولیس چوکی میں ATS کی یونٹ کھولنے کی تجویز دیتے ہوئے لکھا تھا کہ کچھ ماہ تک یونٹ پولیس چوکی سے کام کرے گی۔ اس کے بعد ضلع کے شیر خان سرائے علاقے میں قبرستان کے نام پر قبضہ کی گئی 3 بیگھہ زمین پر جدید ترین ATS کی یونٹ قائم کی جائے گی۔ IG ATS کے اس مکتوب پر سنبل سے سماجوادی پارٹی کے ممبر پارلیمنٹ ضیاء الرحمان برق نے ناراضگی اظہار کرتے ہوئے صاف کہا ہے کہ حکومت کے پاس زمین کی کوئی کمی نہیں ہے، پھر قبرستان کی زمین پر قبضہ کیوں کرنا چاہتی ہے؟ سنبھل میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پارلیمنٹ ضیاء الرحمان برق نے صاف طور پر یہ بات بھی کہی ہے کہ حکومت مسلمانوں کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ ابھی تک ضلع کے کسی بھی مسلمان پر دہشت گردی کا جرم ثابت نہیں ہوا ہے۔ الزام لگانا اور سزا ملنا دونوں الگ الگ باتیں ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ملک کا مسلمان ہندوستان کے لیے ہمیشہ سے وفادار ہے، مسلمانوں نے ملک کے لیے اپنی جانوں کی قربانی دی ہے، کبھی ملک سے غداری نہیں کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ سنبھل کے نوجوان اچھی تعلیم اور روزگار چاہتے ہیں تاکہ ان کو دوسرے شہروں میں نہ جانا پڑے۔ دوستو وہی آخری خبر کے تعلق سے بات کریں تو کانپور میں آئی لو یو محمد کا بینر لگانے پر 15 مسلمانوں کے خلاف FIR درج کر دی گئی ہے۔ جی ہاں دوستو، آپ کو بتاتے چلے کہ اس خبر کے تعلق سے باقاعدہ وسیم اکرم تیاگی نے اپنے ایکس ہینڈل پر لکھا ہے، کانپور میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس کے دوران کچھ نوجوانوں نے آئی لو یو محمد کا سائن بورڈ لگایا تھا۔ سائن بورڈ کو ہندوتوادی سنگٹھنوں نے نئی پرمپرا بتا کر ویرودھ کیا۔ اب لگتا ہے کہ ہفتے بھر بعد کانپور پولیس نے FIR درج کی ہے، جس میں 8 لوگوں پر نامزد